जैक्सन और फ्रेड ने केबिनों की कतार तलाश कर ली और उसके बाद उसकी तरफ का सफर शुरू हो गया। जख्मियों को स्ट्रेचरों पर लिटा लिया गया था और तवाना लोगों ने उनकी जिम्मेदारी संभाल ली। बर्फ के इस हौलनाक वीराने में इंसानी हमदर्दी की ये रविश बेमिसाल थी। जख्मियों के दिल मुरझाए हुए थे। वो स्ट्रेचरों पर पड़े शायद सोच रहे थे कि कुछ देर के बाद ये सही और सालिम इंसान अपनी जिंदगी से तंग आ जाएंगे और फिर उनकी तरफ तवज्जो कौन देगा। लेकिन क्या किया जा सकता था। कैबिनों की इस कतार की यहाँ मौजूदगी समझ में नहीं आई थी, लेकिन उस वक्त वो बड़ी नेमत मालूम हुए थे। उनमें से बाज कैबिन काफी कुशादा थे, बाज छोटे और खस्ता हाल थे। कुशादा और मजबूत कैबिनों को रिहाइश के लिए साफ कर लिया गया और जख्मियों को 2 बड़े कैबिनों में मुंतकिल कर दिया गया। बाकी कैबिन दूसरे लोगों ने ले लिए। लोबो को ऐसे वक्त में खूब सूझी। उसने एक बोसीदा कैबिन को अपनी उसी सलाख से तोड़ फोड़ डाला जो उस वक्त वाहिद हथियार की हैसियत रखती थी, और फिर उसके तख्ते जमा करके एक जगह बांध लिए। उसकी देखा देखी दूसरे लोग भी कैबिनों पर टूट पड़े और दर हकीकत बर्फ की खौफनाक सर्द रात में टूटे हुए कैबिनों की उन लकड़ियों ने जिंदगी को हरारत बख्शी, वरना यखबस्ता हवाएं न जाने क्या हशर करती। मैंने मोरना विलियम को भी एक कैबिन में पहुंचा दिया था जहां तकरीबन 15 अफराद मौजूद थे। उनमें 6 औरतें भी थीं। मोरना के बाप की हालत अब ठीक थी और वो कैबिन की दीवार से टेक लगाए कंबल पैरों पर डाले खामोश बैठा हुआ था। उसकी आंखें गहरे गौर व फिक्र में डूबी हुई महसूस होती थीं। उन लोगों का जायजा लेकर मैं माइकल की जानिब वापस पलट रहा था कि मोरना की आवाज उभरी, मिस्टर अली। मैं वहीं रुक गया। क्या आप बहुत मसरूफ हैं? वो अपनी जगह से उठकर मेरे नजदीक आ गई। मैंने कहा, नहीं, कहिए, आपको मुझसे कोई काम है? उसने कहा, मैं खुद को तन्हा महसूस कर रही हूँ, किसी और से तारुफ भी नहीं है। क्या यूं नहीं हो सकता कि आप यहाँ हमारे पास रहें? लफ्ज हमारे उसने एहतियातन इस्तेमाल किया था। मैंने मुलायमत से कहा, मैं आपके पास खुशी से रहना पसंद करता मिस मोरना, लेकिन जिन हालात का हम लोग शिकार हो गए हैं उनसे निपटने के लिए आपस के सलाह मशवरे जरूरी हैं और इसके लिए मुझे उन लोगों के पास रुकना होगा। आप मुतमईन रहें, अगर उनसे फुर्सत मिली तो मैं आपके पास आ जाऊंगा। मोरना ने अजीब सी निगाहों से मुझे देखा। यूं महसूस होता था जैसे उन तमाम लोगों में वो मुझे अपना समझ रही हो और बाकी सब उसके लिए अजनबी हों। बाहर कैफ मैंने उसके इस एहसास पर कोई तवज्जो नहीं दी और उसके जवाब का इंतजार किए बगैर बाहर निकल आया। इन तमाम बातों से ज्यादा जरूरी माइकल, मैग और दूसरे लोगों के साथ आइंदा का प्रोग्राम बनाना था। कैबिन में माइकल, मैग, जैक्सन, फ्रेड और दोनों एयर होस्टेस और दूसरे चंद अफराद मौजूद थे। 3 आदमी जो अब तक हमसे ताउन कर रहे थे लेकिन जिनसे हमारा तारुफ नहीं हुआ था, दीवारों से पुश्त लगाए खामोश बैठे थे। माइकल ने मुस्कुराती हुई निगाहों से मुझे देखा और इस तरह अपने करीब बैठने के लिए जगह दी जो किसी से अपनायत का एहसास दिलाती है। मैं उसका शुक्रिया अदा करके उसके करीब बैठ गया। उसने कहा, हम गौर कर रहे थे हालात पर। डायर के बारे में अभी तक मेरा जहन उलझनों का शिकार है। मैंने कहा, हाँ, इसमें कोई शक नहीं कि उसने जो कुछ किया और जितना कुछ मुझे मालूम है वो सब अजीब है। माइकल ने कहा, मैं तो अब भी यही समझता हूँ कि उस पर कोई दौरा पड़ा था। डायर मेरे और मैग के लिए अजनबी नहीं है। वो हमारे साथ काम करता रहा है और इससे कबल कभी उसके अंदाज में कोई ऐसी बात नहीं पाई गई। फिर न जाने उसे क्या हुआ। मैग ने कहा, मेरा ख्याल है वो ज़हनी तवाज़ुन खो बैठा था। मैंने माइकल को मुखातिब करके कहा, क्या यह मुमकिन नहीं कि आप तफसील से उसके बारे में कुछ बताएं? माइकल ने कहा, बस इस सिलसिले में और क्या तफसील हो सकती है मिस्टर अली। हम लोग हस्बे मामूल इस परवास पर रवाना हुए थे। डायर हमेशा की तरह इस बार भी हमारे हमरा था। अचानक उस पर ये जुनून का दौरा पड़ गया। हालांकि वो बखूबी जानता था कि इन पहाड़ों में तंग सी पट्टी के ऊपर इतने बड़े जहाज को उतारना मुमकिन नहीं और अगर तैयारा तबाह हो गया तो सबके साथ वो भी मारा जाएगा। मगर उसने उसकी परवाह न की और हकीकत ये है कि अगर मैं उसके हुक्म की तामील न करता तो वो मुझे गोली मारकर खुद ये तैयारा उतारने की कोशिश करता। हालांकि वो एक माहिर पायलट नहीं था और नतीजा क्या निकलता, हम सब मारे जाते, डायर समेत। ये महज दीवानगी और पागलपन था और कुछ नहीं। मैंने कहा, नहीं मिस्टर माइकल, ये दीवानगी और पागलपन नहीं था। मुझे यकीन है कि ये सब एक सोचे समझे मंसूबे के मुताबिक किया गया है। डायर को मालूम था कि इन बर्फानी पहाड़ों में फला मकाम पर तैयारा उतारने के लिए एक छोटा सा रनवे बना हुआ है और वो आपको मजबूर करके उसी रनवे पर ले आया। आप हकीकत नहीं समझ सके। इसके पस मंजर में और भी कोई बात है। हालांकि मेरा आप लोगों के साथ सिर्फ थोड़ा ही वक्त गुजरा है, लेकिन मैं जानता हूँ कि डायर की ये हरकत बेसबब नहीं थी। माइकल और मैग चौंक कर मुझे देखने लगे। मैग निचला होंठ दांतों में दबाकर पुरख्याल अंदाज में गर्दन हिला रहा था। फिर आहिस्ता से बोला, अगर ये ख्याल दुरुस्त मान लिया जाए तो फिर ये भी तस्लीम करना होगा कि डायर की इस हरकत के पसे पुश्त कौन सी साजिश काम कर रही है। माइकल ने कहा, ओह, मुझे उसके वो अल्फाज याद आ रहे हैं मिस्टर अली। आप भी तो उस वक्त उसके पास मौजूद थे जब वो दम तोड़ रहा था।
میں نے کہا ہاں میں وہاں تھا۔ اس نے کہا آپ کو اس کے الفاظ یاد نہیں؟ میں نے کہا شاید اس نے کہا تھا کہ تم میں سے کوئی نہیں بچے گا، وہ تمہیں قتل کر دیں گے، اور شاید اس نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ اسے مرنے نہیں دیں گے، انہوں نے وعدہ کیا ہے۔ مائیکل نے کہا 100%، آپ کی یاداشت قابل رشک ہے، اس نے یہی الفاظ ادا کیے تھے۔ فریڈ نے گہری سانس لے کر کہا اور اس کے باوجود آپ اسے صرف ذہنی توازن کی خرابی بناتے ہیں مسٹر مائیکل۔ مائیکل نے کوئی جواب نہ دیا، وہ بھی پریشانی سے لمبی لمبی سانسیں لے رہا تھا۔ جیکسن بولا میرا دعویٰ ہے کہ طیارہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت اغوا کیا گیا ہے اور اس کے پس پشت کچھ اہم لوگ ہیں، لیکن طیارے کو اس جگہ اتارنے سے انہیں کیا فائدہ ہو سکتا ہے، اس کا تجزیہ کرنا ہے۔ مائیکل خوفزدہ لہجے میں بولا خدا کی پناہ، اس کا مقصد ہے کہ کچھ لوگ برف کے ان ویرانوں میں پوشیدہ ہیں، انہیں علم ہے کہ طیارہ یہاں پہنچ چکا ہے اور اب وہ یقیناً اس کی تلاش میں چل پڑے ہوں گے۔ میں نے کہا ممکن ہے ایسا ہی ہو۔ مائیکل نے کہا لیکن کیوں، آخر کیوں؟ فریڈ نے کہا میرے ذہن میں ایک اور خیال ہے۔ مائیکل نے پوچھا کیا؟ اس نے کہا طیارے کا کوئی مسافر یا چند افراد۔ اس بات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ کسی خاص فرد یا افراد کے خلاف یہ سازش ہوئی ہے اور دوسرے لوگ اس کے ساتھ مصیبت کا شکار ہو گئے ہیں۔ فریڈ کے الفاظ نے سب کے چہروں پر پریشانی کے نقوش اور گہرے کر دیے۔ ان الفاظ سے میرے ذہن میں بجلی سی کوند گئی۔ ایک لمحے کے لیے میرے اندر ہیجان پیدا ہو گیا۔ وہ شخص جس کے خلاف سازش کی گئی ہے وہی تو نہیں ہے جس کے تحفظ کی ذمہ داری مجھ پر تھی؟ نہ جانے کیوں ذہن کے ہر گوشے میں یہ خیال پھیل گیا اور میرے بدن میں عجیب سی اینٹھن ہونے لگی، لیکن تھوڑی ہی دیر میں نے خود کو سنبھال لیا اور ان لوگوں کی گفتگو کی طرف متوجہ ہو گیا۔ جیکسن کہہ رہا تھا اس کا مطلب ہے کہ ہمیں ابھی مزید حادثات کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ فریڈ بولا برف کا یہ ویرانہ تو ابھی نہ جانے کتنے حادثات کا باعث بنے گا، لیکن ہمیں کچھ خطرناک لوگوں کے وجود کا بھی خیال رکھنا ہوگا۔ مائیکل نے کہا یقیناً، اور ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم اپنے تحفظ کا کوئی بندوبست بھی نہیں رکھتے۔ کیبن میں موت کی سی خاموشی چھا گئی، سب سوچ میں پڑ گئے تھے۔ میری ذہنی کیفیت عجیب ہو رہی تھی۔ میں سوچ رہا تھا کہ پتہ نہیں وہ شخص زندہ بھی ہے یا نہیں۔ میں یہ بھی سوچ رہا تھا کہ میں نے خود کو اپنے اصلی نام سے روشناس کروا کے غلطی کی ہے۔ اگر یہ سارا معاملہ وہی نکلا تو میں مشکلات کا شکار ہو جاؤں گا۔ وہ لوگ باتیں کرتے رہے، میں نے اس کے بعد ان کی گفتگو میں حصہ نہ لیا۔ دفتن فریڈ نے کہا کیا میری طرح آپ لوگ بھی ایک طرح کی گھٹن محسوس کر رہے ہیں؟ جیکسن نے کہا میرا خیال تھا کہ یہ گھٹن خود مجھے ہی محسوس ہو رہی ہے۔ مائیکل نے بتایا دراصل یہ بلندی پر ہونے کی وجہ سے ہے۔ بلندی پر چونکہ ہوا لطیف ہوتی ہے اور اس میں دباؤ زیادہ نہیں ہوتا، اس لیے ہمارے پھیپھڑے سانس لینے میں دقت محسوس کرتے ہیں، لیکن شکر ہے ہم اس بوجھ کو آسانی سے برداشت کر سکتے ہیں۔ البتہ صبح کو ہمیں نیچے کی جانب سفر شروع کر دینا چاہیے تاکہ زیادہ عرصے پھیپھڑے دباؤ میں نہ رہیں۔ فریڈ نے گہری سانس لے کر کہا بہتر یہی ہے کہ صبح کو ہم نیچے کی طرف سفر شروع کر دیں، ورنہ یہ بلندیاں تو یوں بھی ہماری زندگی کی گاہک بن سکتی ہیں۔ سفر کی ابتدا تو کی جائے، اس کے بعد حالات ہماری تقدیر کا جو بھی فیصلہ کریں۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ گیا۔ مائیکل نے چونک کر مجھے دیکھا اور بولا کہاں مسٹر علی؟ کیبن کے باہر شدید سردی ہے۔ میں نے کہا ہاں یقیناً، میں دوسرے کیبن میں جا رہا ہوں جہاں میرا ساتھی لوبو ہے۔ مائیکل نے کہا اچھا بہتر۔ میں وہاں سے باہر نکل آیا۔ لوبو تیسرے ہی کیبن میں تھا، لیکن چونکہ میں مورنا سے وعدہ کر کے آیا تھا اس لیے تھوڑی دیر کے بعد میں اس کے کیبن میں داخل ہو گیا۔ گرم کیبن سے باہر نکلتے ہی شدید سردی نے کپکپی پیدا کر دی تھی۔ میں نے جلدی سے اس کیبن میں داخل ہو کر دروازہ بند کر دیا۔ مورنا جاگ رہی تھی۔ کیبن میں تقریباً تمام ہی لوگ جاگ رہے تھے۔ یہ دوسری بات ہے کہ وہ دم سادھے خاموش پڑے مستقبل کی فکر میں غرق تھے۔ مورنا کباب بھی آنکھیں بند کیے ہوئے نیچے زمین پر دراز تھا۔ مورنا کی آنکھوں میں البتہ مجھے دیکھ کر چمک پیدا ہو گئی تھی۔ اس نے جلدی سے میرے لیے اپنے قریب جگہ بنا لی اور میں وہاں جا بیٹھا۔ اس نے آہستہ سے کہا شکریہ مسٹر علی۔ میں نے مورنا سے سوال کیا آپ کے ڈیڈی سو گئے؟ مورنا نے ایک گہری سانس لے کر فکر مند نگاہوں سے نیچے لیٹے ہوئے شخص کو دیکھا اور پھر میری جانب دیکھنے لگی۔ بولی میں محسوس کر رہی ہوں کہ مسٹر ہائیکر ذہنی طور پر شدید متاثر ہوئے ہیں۔ ان کی گفتگو بے ربط ہے اور وہ کچھ کھوئے کھوئے سے ہیں۔ عام دنوں میں وہ کافی باتونی آدمی تھے، بے حد خوش مزاج، لیکن حادثے کے بعد سے اب تک میں نے انہیں ایک بھی قاعدے کی بات کرتے نہیں سنا۔ میں نے سوالیہ نگاہوں سے مورنا کو دیکھا مسٹر ہائیکر؟ وہ پراسرار انداز میں بولی ہاں میرے باس کا نام مسٹر ہائیکر ہی ہے۔ میں ایک بار پھر چونک کر بولا باس؟ مورنا نے کہا ہاں مسٹر ہائیکر میرے باس ہیں۔ میں نے کہا او گویا یہ تمہارے ڈیڈی نہیں ہیں؟ اس نے آہستہ سے کہا نہیں۔ میں نے کہا لیکن تم نے تو کہا تھا مورنا کے
اس نے کہا ہاں مسٹر علی، ہم لوگ باپ بیٹی کی حیثیت سے ہی سفر کر رہے تھے۔ مسٹر ہائیکر کے جاننے والے اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ان کی کوئی اولاد نہیں ہے، لیکن ہم دونوں اینڈرسن اور سولیٹر اینڈرسن کی حیثیت سے اس جہاز میں سوار ہوئے تھے، صرف اس لیے کہ مسٹر ہائیکر کی اصل شخصیت کسی کو معلوم نہ ہو سکے۔ میرے ذہن میں پھر پراسرار سرگوشیاں ابھرنے لگیں۔ میں نے سوالیہ انداز میں کہا اس کی ضرورت کیوں پیش آئی مس مورنا؟ مورنا خاموش ہو کر خلا میں گھورنے لگی، پھر اسی انداز میں دیکھتی ہوئی بولی، نہ جانے کیوں ایک دم سے مجھے یوں محسوس ہونے لگا ہے مسٹر علی کہ ہزاروں فٹ کی بلندیوں پر جہاز کے اس حادثے سے زندہ بچ جانے کے باوجود ہم غیر محفوظ ہیں اور بالآخر ہمارا اختتام بھی موت ہی ہے۔ میں خود کو شدید بددل محسوس کر رہی ہوں۔ آپ اسے بزدلی قرار نہ دیں، بس میری اپنی کیفیت ایسی ہی ہے۔ کیا آپ اس بات کا یقین کریں گے مسٹر علی کہ جب میں کوئی غیر معمولی بات محسوس کرتی ہوں تو وہ غلط نہیں نکلتی؟ میں نے کہا آپ کو اس قدر بددل نہیں ہونا چاہیے مس مورنا، بہت سے لوگ ہیں یہاں، آپ تو مجھے عام لوگوں سے بہادر محسوس ہوتی ہیں۔ اس نے کہا نہیں، میں عام لوگوں سے بہادر نہیں ہوں، میں نے زندگی میں بہادری کا کوئی کام نہیں کیا، بس میں مسٹر ہائیکر کی سیکرٹری ہوں، ان کے ساتھ ہی رہی ہوں۔ میرے والدین بچپن ہی میں مر چکے ہیں، خاصی پریشان کن زندگی گزری تھی، پھر مسٹر ہائیکر کی ملازمت میں آ گئی اور انہوں نے مجھے خاصی باعزت زندگی مہیا کر دی۔ آپ یقین کریں مسٹر علی کہ زندگی میں بہت کم ساتھی ہیں میرے، اور کوئی بھی میرے اس قدر قریب نہیں ہو سکا کہ میں اپنی زندگی میں کوئی تغیر محسوس کرتی، لیکن دل چاہتا ہے کہ موت سے پہلے کچھ اور تو دیکھوں، کچھ اور کیفیت تو محسوس کروں۔ ممکن ہے آپ میرے بارے میں کوئی غلط رائے قائم کریں، یہ آپ کی مرضی ہوگی، لیکن میں نے اس کی طرف دیکھا۔ اس کی نگاہوں میں در حقیقت مایوسی کے سائے نظر آ رہے تھے۔ بظاہر وہ کوئی غلط لڑکی معلوم نہیں ہوتی تھی، تاہم اس نے مسٹر ہائیکر کے بارے میں جو کچھ بتایا تھا وہ میرے لیے بے حد سنسنی خیز تھا۔ کیا ہائیکر ہی وہ شخصیت تو نہیں جس کے تحفظ کے لیے مجھے بھیجا گیا ہے؟ امکان ہو سکتا تھا اس بات کا، اور اس کے لیے مورنا کو کوریدنا ضروری تھا۔ چنانچہ میں نے اپنے ہونٹوں پر ایک دل آویز مسکراہٹ پیدا کی، کہا مس مورنا، میں آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں، آپ کی شخصیت در حقیقت ایسی ہے کہ کوئی بھی شخص آپ کا گرویدہ ہو سکتا ہے، آپ بہت خوبیوں کی مالک ہیں، آپ زندہ رہیں گی، ہم لوگ یہاں سے نکل جائیں گے اور آزاد دنیا میں پہنچنے کے بعد اگر آپ مجھے اپنے دل میں جگہ دیں گی تو میں اسے اپنی خوش بختی تصور کروں گا۔ میرے الفاظ سے متاثر ہو کر مورنا نے مجھے ممنونیت سے دیکھا، کچھ دیر تک خاموشی چھائی رہی، پھر میں نے اس سے پوچھا تم لوگ بیروت سے سوار ہوئے تھے؟ اس نے کہا ہاں۔ میں نے پھر پوچھا اسپین جا رہے تھے؟ وہ بولی ہاں۔ میں نے پوچھا کوئی خاص بات تھی؟ اس نے کہا شاید۔ میں نے پوچھا کیا مطلب؟ کیا یہ بات تم وثوق سے نہیں کہہ سکتی؟ اس نے کہا ہاں، وثوق سے نہیں کہہ سکتی علی۔ مسٹر ہائیکر ایک اہم شخصیت کے مالک ہیں، بہت سے ممالک میں ان کی اپنی ایک حیثیت ہے۔ اس بار نہ جانے کس مقصد کے تحت وہ اسپین کا سفر کر رہے تھے، انہوں نے خود کو بالکل پوشیدہ رکھا تھا، مجھے بھی ہدایت کی تھی کہ میں اپنی ذات سے کسی کو روشناس نہ کرواؤں۔ اس طرح میرا اندازہ ہے کہ مسٹر ہائیکر کسی خاص ہی مہم پر جا رہے تھے۔ میں نے کہا تو ان کی سیاسی حیثیت کیا ہے؟ وہ بولی بس ایک بہت بڑے صنعت کار ہیں اور بے شمار ممالک میں ان کے کاروبار پھیلے ہوئے ہیں، کئی ممالک کے سربراہان سے بھی ان کے تعلقات ہیں، مجھے بس ایک حد تک ان کے بارے میں معلومات حاصل ہیں، میں ان کے خاص امور میں ان کی سیکرٹری ہوں۔ آپ شاید یقین نہ کریں مسٹر علی کہ ان کی سیکرٹریوں کی تعداد 20 ہے۔ ان 20 سیکرٹریوں میں کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتی کہ وہ مسٹر ہائیکر کے بارے میں مکمل معلومات رکھتی ہے یا مسٹر ہائیکر کے معاملات سے مکمل واقفیت رکھتی ہے۔ مسٹر ہائیکر جس معاملے میں ضروری سمجھتے ہیں کسی بھی سیکرٹری کو ساتھ لے لیتے ہیں، لیکن تفصیلات بتائے بغیر۔ ہمیں صرف وہی معلوم ہوتا ہے جو مسٹر ہائیکر ہم سے چاہتے ہیں۔ میں نے جیسے خود کلامی کی، تو آپ لوگ اسپین جا رہے تھے؟ اس نے کہا کوئی خاص بات ہے علی؟ میں نے کہا نہیں، بس یوں ہی سوالات کر رہا تھا۔ مجھے حیرت ہے، بڑے عجیب واقعات بتائے ہیں تم نے مورنا۔ میرا دل اندر سے چیخ کر کہہ رہا تھا کہ مسٹر ہائیکر ہی وہ پراسرار شخصیت ہیں جن کی مجھے اسپین میں حفاظت کرنا تھی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ تنظیم کے افراد اب اسپین میں میرے اور مسٹر ہائیکر کے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے۔ یقینی طور پر وہ وقت گزر چکا ہے جب طیارے کو اسپین پہنچ جانا تھا، اب اس کی تباہی کا اعلان ہو چکا ہوگا، ممکن ہے امدادی پارٹیاں بھی روانہ ہو چکی ہوں، اور یہ بھی ممکن تھا کہ ہمیں ان بلندیوں پر دیکھ لیا جائے، لیکن اس طرح کیا امدادی پارٹیاں ہمیں کچھ مدد کر سکتی ہیں؟ کیا اس چھوٹے سے رن وے پر کوئی اور طیارہ بھی اترنے کی کوشش کر سکتا ہے؟ ممکن ہے ہیلی کاپٹر ہماری مدد کو آ جائے۔ مائیکل نے اس بارے میں کیوں نہیں سوچا؟ یہ بات اسے سمجھانی چاہیے۔ میں نے اٹھ کر مائیکل کے پاس جانا چاہا، لیکن یہ سوچ کر کہ باہر سردی زیادہ ہے، مائیکل بھی کمبل میں دبکا سو رہا ہوگا، میں نے کیبن سے باہر جانے کا ارادہ بدل دیا اور اس کے ساتھ بات چیت کو صبح تک کے لیے ملتوی کر دیا۔ مورنا کا شاید مجھ سے بات کر کے دل ہلکا ہو گیا تھا، وہ سو گئی تھی،
मैं भी ऊँघने लगा और फिर न जाने कब आंख लग गई। रात का तीसरा पहर था कि मोरना ने मुझे झंझोड़ कर जगा दिया। सामने ही माइकल और दूसरे लोग नजर आ रहे थे। माइकल ने मुझे जागता देखकर कहा, हमें फौरन सफर शुरू कर देना चाहिए मिस्टर अली। 3 अफराद की हालत बिगड़ चुकी है और 2 जख्मी मौत का शिकार हो चुके हैं। मैं उछल कर खड़ा हो गया, वाकई? उसने कहा, हाँ। मैंने पूछा, रात को तो तुम सोते रहे होगे माइकल? उसने कहा, हाँ, क्यों? मैंने कहा, मेरा मकसद है कि क्या इमदादी पार्टियां हमारी तलाश में नहीं आएंगी? उसने कहा, ओ नहीं, इस बात का कोई इम्कान नहीं। मैंने पूछा, क्यों? उसने कहा, यहाँ की बर्फपोश चोटियां उमूमी गुजरगाहें नहीं होती और तैयारों से इन्हें बाआसानी नहीं देखा जा सकता। मुमकिन है उन लोगों को जहाज की तबाही की समत का पता न चल सके और हम इमदादी पार्टियों के इंतजार में यहाँ मौत से हमकनार हो जाएं। माइकल का कहना भी दुरुस्त था। मैंने इस सिलसिले में उनसे बहस करना मुनासिब न समझा। अलबत्ता लोगों को मैंने इस बात के लिए तैयार कर लिया कि मिस्टर हाइकर और उनकी सेक्रेटरी मोना का खास ख्याल रखा जाए और किसी भी जरूरत पर उनकी भरपूर मदद की जाए। लोबो आंखें बंद करके बात मानने का आदी था। उसने ये सवाल भी न किया कि मैं उसे ये हिदायत क्यों दे रहा हूँ। फिर उसके बाद मैं माइकल के साथ मिलकर सफर का जायजा लेने लगा। उसने चंद लोगों को इस बात के लिए आमादा कर लिया था कि वो जख्मियों के स्ट्रेचरों को लेकर नीचे उतरें। कुछ शरीफुत्तबा लोग उसके लिए तैयार हो गए थे। एडलर से भी ये बात कही गई। उसने नफरत से नाक चढ़ाते हुए कहा, मैं तुम्हारी तरह अहमक नहीं हूँ और ना ही किसी के बाप का नौकर। माइकल ने उसके बाद कुछ न कहा। बाहर सूरत एडलर उसके बाद हमारे साथ ही लगा रहा। वो सबसे अलग थलग था। एक स्ट्रेचर पर पड़े हुए जख्मी को मैंने और फ्रेड ने संभाल लिया। माइकल ने भी एक जख्मी को उठा रखा था। इस तरह हम लोग उन कैबनों से हटकर उस गैर कुदरती सड़क पर आ गए जिसे हमने सुबह ही देखा था। माइकल रास्ते में उस जगह के बारे में तबसरा करने लगा। बोला, मेरा दावा है अली, ये छोटा सा रनवे और ये बोसीदा कैबिन दूसरी जंग अजीम की निशानियां हैं। यकीनी तौर पर जर्मनों या इत्तेहादियों ने इस पहाड़ी मकाम पर हंगामी हालात में तैयारा उतारने के लिए ये छोटा सा रनवे बनाया होगा और इसके कुछ फासले पर कैबिनों की ये कतार जाहिर करती है कि उन्हें आर्जी पनाहगाह के तौर पर इस्तेमाल किया गया होगा, या फिर ये मुमकिन है कि रनवे के मुहाफिज और कुछ दूसरे अफराद ने अपने रहने के लिए ये कैबिन तामीर किए हों, क्योंकि यहाँ सर्दी से बचाव का कोई और बंदोबस्त नहीं है। फ्रेड ने सवाल किया, वो तो ठीक है मिस्टर माइकल, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अब यहाँ इन वीरानों में और कौन लोग रहते हैं? माइकल ने कहा, क्या कहा जा सकता है इस बारे में, जब तक ये अंदाजा न हो जाए कि वो शख्सियत जिसके लिए ये सारा ड्रामा किया गया कौन है, जिंदा है या मरने वालों में शामिल था। मैं तो कहता हूँ कि वो लोग जल्द ही हम तक पहुँच जाएं तो बेहतर है। कम से कम हम उनसे ये तो कह सकेंगे कि बाकी बेगुनाह लोगों को मौत के घाट उतारने की कोशिश क्यों की गई। उसकी बात पर चंद लम्हात के लिए खामोशी छा गई। सड़क जिस पर हम उतर रहे थे बराए नाम एक छोटा सा रास्ता था। थोड़े थोड़े फासले पर बेशुमार मोड़ थे और हमें यकीन था कि ये सड़क बनाने के लिए खासी तगोदौ की गई होगी। यकीनी तौर पर दरमियान में चट्टानें भी होंगी जो डायनामाइट से उड़ाई गई होंगी। सड़क बहुत तंग और खुरदरी थी, इतनी तंग के बमुश्किल एक वक्त में एक कार गुजर सकती थी। अलबत्ता थोड़े थोड़े फासले के बाद ऐसी जगहें आती थीं जहां 2 गाड़ियों के एक दूसरे के करीब से गुजरने की गुंजाइश रखी गई थी। लोग आपस में बातें करते चले जा रहे थे कि दफतन मेरी निगाह एक जगह जम गई। सड़क पर जमी हुई हल्की बर्फ के ऊपर एक ट्रक के टायर का ताजा निशान दिखाई दे रहा था। मैंने माइकल को उस निशान की जानिब मुतवज्जे किया और वो भी चौंक गया। उसने कहा, यकीनन यहाँ से कुछ देर कबल ये ट्रक गुजरा है। मैग बोला, कुछ देर कबल क्यों? मुमकिन है ये निशान पुराना हो। माइकल ने कहा, नहीं, ये बिल्कुल ताजा है। मुझे इसलिए यकीन है कि जिस पट्टी पर मैंने तैयारा उतारा था वहाँ बर्फ नहीं थी। तुम इसका क्या जवाब पेश करते हो? मैं चौंक पड़ा। ओ, वाकई ये तो बात काबिल गौर है। मैग ने कहा, लेकिन इसे सिर्फ तुम समझ सकते हो। मैंने कहा, नहीं, तुम भी समझ सकते हो। जैसा कि तुमने कहा था कि तुमने जहाज की खिड़कियों से बर्फ की जमीन को देखा था और अंदर की सूरत हाल का अंदाजा लगा रहे थे, लेकिन तुमने गौर नहीं किया कि इस पट्टी पर से बर्फ साफ की गई है ताकि तैयारा उतारने वाले को ये पट्टी नजर आ जाए। इस बात का सबूत यूं भी मिलता है कि पट्टी के दाएं बाएं बर्फ बदस्तूर जमी हुई है। मैं गौर करता रहा। फिर उसने कहा, हाँ, याद आया, लेकिन उस वक्त ऐसी हैजानी कैफियत थी कि मैंने इस बात पर तवज्जो नहीं दी। ओ मेरे खुदा, अब इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं रही कि कुर्ब जवार में कुछ लोग मौजूद हैं और हमारे तमाम इक़दामात पर निगाह रख रहे हैं। उन्हें हमारा इंतजार है। यकीनन उन्होंने ही पट्टी से बर्फ साफ की होगी। जैक्सन ने बेचैनी से इधर उधर देखते हुए कहा, मगर सवाल ये पैदा होता है कि वो लोग हैं कहाँ? अगर यहीं कहीं हैं तो अभी तक सामने क्यों नहीं आए? इन्हें किस बात का इंतजार है? इस सवाल का जवाब किसी के पास नहीं था।
हम सब खामोशी से चलते रहे। मेरे स्ट्रेचर पर पड़े हुए जख्मी ने आहिस्ता से मुझे आवाज दी और मैं चौंक कर उसे देखने लगा। ये वही शख्स था जो सबसे बाद में तैयारे से बरामद हुआ था और जिसकी जिंदगी इत्तेफाक से उस वक्त बच गई थी जब तैयारा तबाह होने में चंद लम्हात रह गए थे। मैंने उसे देखते हुए सवाल किया, क्या बात है? उसने कहा, जनाब, मैं खुद को बेहतर महसूस कर रहा हूँ। यूं भी मेरे पैरों में कोई तकलीफ नहीं है। मैं चाहता हूँ कि पैदल चलूं। आप ये स्ट्रेचर किसी और को दे दें। मैंने उस शख्स के जज्बे को सराहते हुए कहा, लेकिन आपके जख्म? उसने कहा, नहीं जनाब, मेरे जख्म बेहतर हैं। क्या आप स्ट्रेचर नीचे रख कर मुझे उतरने की इजाजत देंगे? मैंने कहा, जरूर, और फ्रेड को इशारा किया। जख्मी स्ट्रेचर से नीचे उतर आया। मैंने उसके बाजू पर हाथ रखते हुए कहा, इसके बावजूद अगर आप महसूस करें कि चल नहीं सकते तो बिला तकल्लुफ हमसे कह दें। वो आहिस्ता से बोला, बहुत बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।